शेर अफजल मरवत को फोकल पर्संस की लिस्ट से निकाल दिया गया और उन्हें ये कहा गया है कि अपनी सोशल मीडिया टीम खत्म कर दे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट 8 जजेस को धमकी आमेज कर अमले ने खतूत खोले तो अंदर से पाउडर बरामद हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 जमाती ग्रैंड अलायंस बना लिया है। ये ग्रैंड अलायंस ईद के बाद सड़कों पर दमादम मस्त कलंदर करने जा रहा है। इमरान खान ने यह भी कहा कि अगर बुशरा बीबी को कुछ हुआ तो वो चुप करके नहीं बैठेंगे। फिर बुशरा बीबी ने बताया मुझे खाने में हाथ पे डाल कर दिया जाता है। फैसल वापस साहब को जिन लोगों ने एमकेएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वोट दिया ना, वो खुद परेशान है कि उन्होंने क्यों वोट दिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैच पॉलिटिक्स में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेजबान आबिद नसीर। नाज़रीन, बड़ी खबरें हैं आज। एक तो इमरान खान साहब ने तंबीह की है कि अगर बुशरा बीबी को कुछ हो गया तो मैं खामोशी से नहीं बैठूंगा। दूसरी जानिब ये तो जेल के अंदर की खबर है, जेल के बाहर की खबर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 5 जमाती ग्रैंड अलायंस बना लिया है और ये ग्रैंड अलायंस ईद के बाद सड़कों पर दमादम मस्त कलंदर करने जा रहा है। और तीसरी खबर आपको देंगे सेनेट से, इसके अलावा भी खबरें हैं, हमारे साथ जुड़े रहिएगा। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मैच पॉलिटिक्स हमारे चैनल को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया और घंटी के बटन को नहीं दबाया तो प्लीज डू सब्सक्राइब, हमें आपकी सपोर्ट की जरूरत है। और अगर फेसबुक पे आपने फॉलो नहीं किया और लाइक नहीं किया तो फेसबुक पे लिखिए मैच पॉलिटिक्स, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक कीजिए। सेम इंस्टाग्राम और टिकटॉक पे भी आपको मैच पॉलिटिक्स मिल जाएगा। आते हैं जी खबरों की जानिब। सबसे पहले आपको बताएं कि पीटीआई समेत 5 जमाती ग्रैंड अलायंस फौरी इलेक्शन समेत 13 नुकात पर इत्तेफाक। जमात इस्लामी पश्तूनख्वा अवामी मिली पार्टी, अवामी पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, बीएनपी मिंगल, MWM सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का मशावरती इजलास हुआ। महमूद खान अचकजई इसके सरबराह होंगे। फजलुर रहमान को भी दावत दी जाएगी। इत्तेहाद का 14 अप्रैल को पहला जलसा होगा। अब ये मैं बार बार पिछले व्लॉग्स में भी कह चुका हूं, अगर आप चाहते हैं ये डॉलर स्टेबल रहे, भले 282 पे ही है, आपको मुफाहमत की सियासत करनी है, आपको सड़कें बंद नहीं करनी, आपको एहतजाज की सियासत इस वक्त सूट नहीं करेगी। आप पिछले 4 साल उठा के देख लीजिए, जिसने मुजाहिमत की सियासत की है, जिसने सड़कों की सियासत की है, वो परेशान हुआ है, वो जेल के अंदर है। और जिसने थोड़ी सी मुफाहमत की सियासत की है, और कमाल के मुफाहमत के बादशाह सदर आसिफ अली जरदारी मशहूर थे, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने जिस स्मार्ट वे में खेला है, देखिए वजीर आजम पाकिस्तान है। मेरी बाकी तमाम पॉलिटिशियन से गुजारिश है, आप भी थोड़ा सा स्मार्ट खेलें। आपको पता है कि सिस्टम के अंदर रह के आप सब कुछ कर सकेंगे, सड़कों के ऊपर आके आप कुछ नहीं कर सकेंगे। गो के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त मिसाल बना रही है कि जनाब हमने देखें प्रेशर डाला, एक रुकनी कमीशन बना था, वो खत्म हुआ। तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब ने वजीर आजम को खत लिखा, माजरत की, अब देखिए खुद नोटिस ले लिया, समात भी हो रही है। आप देखें 7 रुकनी बेंच भी बन चुका, जबरदस्त, बल्ले बल्ले। लेकिन कीप दिस इन माइंड, निकलना वही है जो उसमें से निकलना है। आप समझ रहे हैं सारी चीजों को। वो जान से प्यारे लोगों से भी कुछ पर्दा लाजिम है, सारी बात बताने वाले कुछ पागल होते हैं, इसलिए मज़ाहमत की सियासत को छोड़ दीजिए। अच्छा, दूसरी खबर की जानिब आते हैं। इमरान खान साहब एहतसाब अदालत में पेश हुए बुशरा बीबी के हमरा। उन्होंने एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद से मुकालमा किया और कहा कि बुशरा बीबी को बार बार जहर देने की कोशिश की गई है। इमरान खान ने यह भी कहा कि अगर बुशरा बीबी को कुछ हुआ तो वो चुप करके नहीं बैठेंगे। फिर बुशरा बीबी ने बताया मुझे खाने में हाथ पे डाल कर दिया जाता है। अब क्या ये हकीकत है या ये पॉलिटिकल स्टंट है? आई डोंट थिंक सो कि ये कोई हकीकत है। देखिए बेहतरीन जेल है, घर में जेल गुजारे। असमा बुखारी ने भी ये कहा कि उनकी जेल नहीं, वो तो बेडरूम में रह रहे हैं, सिर्फ चंद पाबंदियां हैं, आपने प्रेमिसेस को नहीं छोड़ना, दिस एंड दैट। लेकिन ये कि फुल प्रोटोकॉल है, ऐसा प्रोटोकॉल आम आदमी को नहीं मिलता। फॉर गॉड सेक इस पॉलिटिकल स्कोरिंग को खत्म कीजिए। वैसे जितने पॉलिटिकल केस हैं वो भी फौरी तौर पे खत्म होने चाहिए। और वाइब आती है पॉलिटिकल केसेस हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम भी है। और पिछले व्लॉग में मैं बता चुका हूं कि ये वाले केसेस जितने पॉलिटिकल हैं, 4 केसेस मैंने आपको गिनवाए थे, ये 4 केसेस उड़ जाएंगे, एक एक करके उड़ जाएंगे। साइफर भी उड़ जाएगा और इद्दत में निकाह का केस भी उड़ जाएगा, अलकादर ट्रस्ट केस भी उड़ जाएगा। ये 3 केस तो पक्के हैं ना।
باقی کیسز میں مطلب بہت سٹرانگ کیسز نہیں، لیکن یہاں آپ کو اس طرح کے الزامات سے تھوڑا سا پرہیز کرنا ہے، اور خاص طور پہ عمران خان صاحب اب پھر اسٹیبلشمنٹ کا نام لے رہے ہیں، تو اس سے تھوڑا پرہیز کیا جائے تو میرا خیال بہتر ہے۔ اچھا جی، سینٹ کی جانب چلتے ہیں جی۔ پاکستان پیپلز پارٹی 11، نون لیگ 6، ایم کیو ایم کا 1 اور ایک آزاد سینیٹر منتخب فیصل وابڈا صاحب جی۔ فیصل وابڈا صاحب کو جن لوگوں نے ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ووٹ دیا نا، وہ خود پریشان ہے کہ انہوں نے کیوں ووٹ دیا۔ تو بہرحال آپ دیکھ لیجئے فیصل وابڈا کو کتنا ٹف ٹائم دیکھنا پڑا، پھر وہی ایسے تبصرے کرتے ہیں، ایسی اندر کی خبریں دیتے ہیں کہ پورا ٹاک شو ان پہ ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ سمجھ جائیں یار، چیزوں کے ساتھ چلنا ہے آپ نے۔ اچھا، اس کے بعد خیبر پختونخوا میں الیکشن ملتوی ہو گیا جی۔ اچھا، پنجاب میں نون لیگ کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب، مصدق ملک، انوشا رحمان، بشرا انجم، جلیل طاہر سندھو، سینیٹر منتخب سنی کونسل کی یاسمین راشد، سنم جاوید ہار گئیں۔ اچھا، سندھ میں قرۃ العین روبینہ قائم خانی، سرمد علی، ضمیر گھمرو، کاظم علی، اشرف جتوئی، مسرور، ندیم بھٹو، دوست علی اور انجمل متحدہ کے عامر چشتی، آزاد فیصل وابڈا صاحب جو ہے نا وہ کامیاب ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیے سب سے آگے جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی ہے سینٹ میں، کیپ دس ان مائنڈ، اور پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف 19 نشستوں کے ساتھ برابر ہے۔ اب دیکھیے آپ نے ایک جماعت پہ اتنی پابندیاں لگا لی، اتنا تنگ کر لیا، پھر بھی وہ کہیں نہ کہیں آپ کو مات دے رہی ہے۔ آپ نے کوشش کی یک رکنی کمیشن چلے گا، ختم ہو گیا پریشر کی وجہ سے۔ 300 وکلا کا خط آیا، تصدق حسین جیلانی صاحب کے اپنے بیٹے نے خط لکھ دیا اور آپ کو بیک فٹ پہ آنا پڑا۔ ایٹ دا سیم ٹائم جناب اگلی بات کرتے ہیں جی، یہ عجیب طرح کی خبر ہے، وہ بندہ جس نے پاکستان تحریک انصاف کو بڑے مشکل وقت میں بڑا زبردست ریپرزینٹ کیا تھا، شیر افضل مروت کو فوکل پرسنز کی لسٹ سے نکال دیا گیا اور انہیں یہ کہا گیا ہے کہ اپنی سوشل میڈیا ٹیم ختم کر دیں۔ یہ اب دیکھتے ہیں کہ کس کروٹ اونٹ بیٹھتا ہے، اور اگر یہ واقعی سچ ہوا نا تو پھر شیر افضل مروت ایسے انکشاف کریں گے، آپ بھی حیران ہو جائیں گے یار what the hell is going on، یہ تو نیا پینڈورا باکس کھل گیا۔ یہ میں ابھی سے پریڈکشن کر رہا ہوں، اگر واقعی شیر افضل مروت کو سوشل میڈیا ٹیم ختم کرنے پر بضد ہوگی پاکستان تحریک انصاف اور فوکل پرسنز کی لسٹ سے نکال دیا گیا اور پابندیاں لگیں کہ آپ آ کے ریپرزینٹ نہیں کر سکتے، تو پھر کیپ دس ان مائنڈ، آپ مشکل میں آ جائیں گے، پاکستان تحریک انصاف مشکل میں آ جائے گی، کیونکہ ان کے پاس بہت اندر کی خبریں ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد ایک بڑی زبردست ہیئرنگ ہو رہی ہے جی، عدالتی امور میں مبینہ مداخلت، سپریم کورٹ کا 7 رکنی لارجر بینچ آج اس کی سماعت کر رہا ہے۔ دیکھتے ہیں جی سماعت کیا ہوگی۔ اور یہ اب 6 ججز نے جنہوں نے خط لکھا تھا، ان کو 6 ججز نے خط لکھا تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 8 ججز جو ہیں وہ ٹوٹل ہیں، اور 8 کے 8 ججز کو جسٹس عامر فاروق صاحب سمیت ایک خط موصول ہوا ہے، 8 خط موصول ہوئے ہیں، جس میں اینتھراکس ایک پاؤڈر ہوتا ہے وہ اس میں ڈالا گیا، اور اس میں ایک بہت خطرناک قسم کا نشان بھی لگایا گیا۔ کہا یہ جا رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ 8 ججز کو دھمکی آمیز خط، عملے نے خطوط کھولے تو اندر سے پاؤڈر برآمد ہوا، متن میں اینتھراکس لکھا تھا، ڈرانے کا نشان بھی موجود، دہشت گردی کا مقدمہ بھی درج ہو گیا۔ اب دیکھیں نا، عام آدمی کیسے فیل کرے گا کہ وہ سیف ہے، عام آدمی کیسے فیل کرے گا وہ محفوظ ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز، اسلام آباد ہائی کورٹ کے مطلب کوئی عام بات نہیں ہے، 8 ججز کو خط موصول ہوا۔ پھر دیکھیے نام ریشم اہلیہ وقار حسین درج ہے ان خطوط پر، اور جیسی وہ عملے نے خطوط کھولے نا تو عملے کی آنکھوں میں جلن ہونا شروع ہو گئی۔ اب بھیجنے والے کا پتہ بھی نہیں لکھا گیا۔ یہ اس کی بھی پاکستان تحریک انصاف نے اس کی انکوائری کی تجویز سامنے رکھ دی ہے، اور پریشر ڈال رہے ہیں کہ اس پہ بھی خاص قسم کیا تحقیقاتی ٹیم تشکیل دی جانی چاہیے، اور ان کی تحقیقات ہونی بھی چاہیے۔ کیپ دس ان مائنڈ، اس طرح کر کے سسٹم نہیں چلے گا۔ اور انتھراکس پاؤڈر جو ہے یہ واقعی بہت ہلارک ہوتا ہے، بہت ہلیریس ہوتا ہے، بہت خطرناک ہوتا ہے، اور اس سے ان دا لانگ رن کافی نقصان ہو سکتا ہے اگر ریمیڈیز نہ لی جائیں۔ اچھا، لاسٹ میں افسوسناک خبر جی، 25 سال بعد تائیوان زلزلے سے لرز اٹھا، متعدد عمارتیں منہدم ہو گئی ہیں اور ہلاکتوں کا خدشہ ہے۔ ریکٹر سکیل پر اس کی شدت 7.2 ریکارڈ کی گئی ہے۔ زلزلے کے بعد سونامی کی وارننگ بھی جاری کر دی گئی ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے، اور آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دینا ہے۔ اللہ حافظ۔